क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी चीजें हैं जो कि खामोशी से आपके दिमाग को कमजोर से कमजोर तरीन बना रही है, बल्कि आपके दिमाग को तबाह कर रही है? और वो कौन सी चीजें हैं जो आपके दिमाग को मजबूत से मजबूत तरीन बना रही है, आपको फोकस को बढ़ा रही है और इसके अलावा आपके दिमाग को पावरफुल बना रही है? इस वीडियो में मैं आपको वो सब कुछ बताऊंगा जो कि कामयाब से कामयाब तरीन लोग कर रहे हैं। इसके अलावा मैं आपको दो यूनिवर्सिटियों के जो कि ब्रेन के बारे में उन्होंने एक्सपीरियंस की है, तहकीक की है कि वो कौन सी चीजें हैं और कौन सी आदतें हैं जिससे हमारे दिमाग को फायदा मिल रहा है, जिससे हमारे दिमाग बढ़ा रहे हैं, जिससे हमारे दिमाग जो है ना वो मजबूत बन रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि हमारा दिमाग जो है ना किसी भी सुपर कंप्यूटर से ज्यादा पावरफुल और ताकतवर है? लेकिन अफसोस की बात है कि ज्यादातर लोग सही इस्तेमाल नहीं करते। इंसानी दिमाग 86 अरब न्यूरॉन्स पर मुश्तमिल होता है, जो कि ये न्यूरॉन्स हमारे ब्रेन में इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के जरिए बातें करते हैं। जब हम कुछ नया सीखते हैं तो हमारे दिमाग में न्यूरॉन्स का एक कनेक्शन बनता है। इस अमल को न्यूरोप्लास्टिसिटी कहते हैं। आगे मैं आपको सारी वो चीजें बताऊंगा जो कि दिमाग के लिए मुफीद है, वो कौन सी आदतें हैं, वो कौन सी चीजें हैं, और वो भी आपको बताऊंगा कि वो कौन सी चीजें हैं जो कि हमारे दिमाग को कमजोर और खराब कर रही है, जिससे आपने अवॉइड करना है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के तहकीक के मुताबिक जो लोग कुछ नया सीखते हैं, वो जो भी आप नया सीखते हैं, तो हमारे दिमाग में न्यूरल कनेक्शन बनते हैं। इससे इस तहकीक से ये साबित होता है कि जब भी हम कुछ नया सीखते हैं तो हमारे दिमाग को बहुत ज्यादा फायदा मिल रहा है उसका। तो इस यूनिवर्सिटी की तहकीक से ये साबित हुआ कि लाइफ लॉन्ग लर्निंग जो है ना, उससे हमारी दिमाग बेहतर हो रही है। खास तौर पर जब हम कुछ नया सीखते हैं, कुछ पढ़ते हैं या कुछ मसले हल करते हैं या कुछ नए स्किल सीखते हैं, तो इससे हमारी मेमोरी जो है ना वो बेहतर हो रही है। ये याद रखें कि कामयाबी पहले दिमाग में बनती है, फिर हकीकत में, उसके बाद हकीकत में। अगर आप अपने दिमाग को बदलेंगे तो आप अपनी जिंदगी बदलेंगे। वो अंग्रेज बोलते हैं ना, एवरी एक्शन स्टार्ट्स विद थॉट्स, आवर थॉट्स टर्न्स इनटू वर्ड्स, आवर वर्ड्स टर्न्स इनटू एक्शंस, आवर एक्शंस बिकम्स हैबिट एंड आवर हैबिट डिसाइड आवर डेस्टिनी। तो वो पंजाबी में एक कहावत है ना कि इंसान की असल तो उसकी सोच है, बाकी तो सिर्फ हड्डियां और गोश्त है। तो जिस तरह अंग्रेज बोलते हैं ना, एवरी एक्शन स्टार्ट्स विद थॉट्स, यानी दिमाग से सोच से शुरू होती है। आवर थॉट्स टर्न्स इनटू वर्ड्स, फिर अल्फाज में बदल जाते हैं। आवर वर्ड्स टर्न्स इनटू एक्शंस, फिर हम एक्शन बनाते हैं उसका। आवर एक्शंस बिकम्स हैबिट, वो फिर हमारी एक आदत बन जाती है। आवर हैबिट डिसाइड आवर डेस्टिनी, फिर हमारे जो कि आदत है ना वो हमारी मंजिल की फैसला करती है। एक दफा एक मशहूर पेंटर था जिसका नाम आर्यन था। आर्यन ऐसी पेंटिंग करता था कि दुनिया दंग रह जाती थी कि वो एक मुसव्विर था, यानी कि तस्वीरों को बनाता था, अपने हाथों से पेंटिंग करता था। तो एक दिन एक हादसे में उसकी बीनाई चली गई। एक हादसा हुआ, उसमें उसकी बीनाई चली गई, वो टूट गया। उसे लगा कि बस जिंदगी खत्म हो गई। वो महीने अंधेरों में बैठा रहा। लेकिन एक रात जब वो सो रहा था तो उसने नींद में वो एक ख्वाब देख रहा था कि सरसब्ज बाग है, और वहां पर वो जो है ना नींद में देख रहा था कि सरसब्ज बाग है और इसमें जो है ना वो चलता फिरता है। वो उतनी गहरी अंदाज में वो ख्वाब देख रहा था जैसे वो बिल्कुल रियलिटी में चल रहा है। जब वो जागा तो उसे एक अजीब एहसास हुआ। उसने महसूस किया कि उनकी आंखें काम नहीं कर रही, लेकिन उनके सर के अंदर जो कि सुपर कंप्यूटर यानी कि दिमाग है वो तो काम कर रही है। उसके बाद आर्यन ने एक तजुर्बा किया और उनकी आंखें और उनकी बीनाई तो चली गई थी। उसने एक अपनी पेंटिंग के ब्रश और सामान उठाए और एक अंधेरे में चला गया और अपना काम और पेंटिंग जो है ना वो शुरू किया। उसका हाथ बिल्कुल वैसा ही चल रहा था जिस तरह उसका दिमाग उसे हुक्म दे रहा था। आंखों से तो वो नहीं दे सकता था, लेकिन जिस तरह वो दिमाग उसे ये बता रहा था कि आप ये ऐसा करो वैसा करो, उसी तरह उसका दिमाग चलता रहा और हाथ उसके साथ साथ चलते रहे। उसके दिमाग ने पुराने रंगों और यादों की न्यूरॉन्स को इकट्ठा किया और एक नई दुनिया तख्लीक की। कुछ दिन बाद जब उसने वो पेंटिंग लोगों को दिखाई तो कोई भी उस पर यकीन नहीं कर रहा था कि ये एक नाबीना शख्स ने बनाई है। उस पेंटिंग में वो रंग थे जो आप एक आम इंसान देख भी नहीं सकते थे। आर्यन को उसके बाद एक समझ आ गया कि हमारी आंखें तो सिर्फ एक खिड़की है, असल तस्वीर तो अंदर बैठा दिमाग बनाता है। दिमाग वो जादूगर है जो कि एक हारे हुए शख्स को भी जिता सकता है, बशर्त ये कि आप उसकी ताकत पर यकीन रखें। देखिए, दिमाग के दो बड़े हिस्से हैं, राइट हेमिस्फीयर और लेफ्ट हेमिस्फीयर। उन्हें मिलकर इन्हें सेरेब्रम कहते हैं, जो कि हमारे दिमाग का सबसे बड़ा हिस्सा है। लेफ्ट हेमिस्फीयर क्या काम करता है? लेफ्ट हेमिस्फीयर जो है ना वो ज्यादातर मंतकी कामों से मुताल्लिक होता है। ये जिम्मेदार है हिसाब किताब, पढ़ना, लिखना, ज़बान सीखना, ये सब कुछ जो है ना हमारे लेफ्ट हेमिस्फीयर करता है।
سادہ الفاظ میں یہ دماغ کو جو ہے نا سوچنے اور حساب لگانے کا کام کرتا ہے، یعنی ہمارے دماغ کے دائیں حصے کو کنٹرول کرتا ہے۔ رائٹ ہیمسفیئر کیا کام کرتا ہے؟ رائٹ ہیمسفیئر جو ہے نا ہمارے تخلیق اور جذباتی کاموں سے متعلق ہوتا ہے۔ یہ ذمہ دار ہے جذبات سمجھنا، چہرے پہچاننا۔ رائٹ ہیمسفیئر یہ ذمہ دار ہے جذبات سمجھنا، چہرے پہچاننا۔ سادہ الفاظ میں یہ احساسات والا اور تخلیقی حصہ ہے، اور یہ جسم کے بائیں حصے کو کنٹرول کرتا ہے۔ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی تحقیق کے مطابق میڈیٹیشن باقاعدہ دماغ کی ساخت پر مثبت یعنی کہ پازیٹیو اثر ڈال سکتی ہے۔ تحقیق میں یہ دیکھا گیا کہ 8 ہفتوں کی مسلسل میڈیٹیشن کے بعد برین کے ساخت پر جو ہے نا وہ اس میں بہت زیادہ اضافہ، ان کے گرے میٹر میں جو ہے نا بہت زیادہ اضافہ ہوا۔ خاص طور پر وہ حصے مضبوط ہوئے جو کہ میموری، لرننگ، ایموشنل اور ریگولیشن سے متعلق تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ سٹریس کا حصہ برین میں نسبتاً کم پایا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میڈیٹیشن نہ صرف ذہنی سکون دیتی ہے بلکہ سائنس کے مطابق فزیکلی آپ کے دماغ کو بھی مضبوط بنا رہی ہے۔ اب آتے ہیں اس کی طرف کہ وہ کون سی چیزیں اور عادتیں ہیں جو کہ ہمارے دماغ کو مسلسل کمزور کر رہی ہے۔ ان میں آتی ہے جو کہ اہم ترین ہے، اس میں مسلسل سٹریس، منفی سوچ، ٹینشن، انزائٹی، ڈپریشن، اور اس کے علاوہ جو ہے نا سوشل میڈیا کا زیادہ استعمال، نشے کرنا، نیند کی کمی۔ جو لوگ مسلسل 8 گھنٹوں سے کم نیند کرتے ہیں ان کو بھی دماغ میں کمزوری کا مسئلہ آ سکتا ہے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق دنیا میں سٹریس اور انزائٹی یا ڈپریشن جو ہے نا مسلسل تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ جب آپ مسلسل منفی سوچتے ہیں تو دماغ کے وہ حصے کمزور ہونے لگتے ہیں جو کہ ہمارے فیصلے کرتے ہیں اور یادداشت کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس کی طرف جن چیزوں سے ہمارے دماغ یا جن عادتوں سے ہمارے دماغ جو ہے نا وہ مضبوط اور پاورفل ہوتے ہیں، ان میں سب سے پہلے جو ہے نا وہ ورزش ہے۔ ورزش میں جو ہے نا ہماری وجود میں خون کی روانگی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ نیند، 8 گھنٹے نیند پوری کرنا، 7 سے 8 گھنٹے کی نیند جو ہے نا ہماری میموری کو مضبوط بناتا ہے۔ کتابیں پڑھنا ہمارے دماغ کے نیورل کنیکشنز کو بڑھاتا ہے۔ میڈیٹیشن دماغ کے فوکس اور کنٹرول کو بہتر بناتی ہے۔ میڈیٹیشن اصل میں ہوتے کیا ہے؟ میڈیٹیشن جو اکثر انڈیا میں لوگ یوگا کرتے ہیں یا انگریز جو ہے نا وہ پارکوں میں چلے جاتے ہیں اور 10 منٹ کے لیے خاموشی یا اپنے کسی چیز پر فوکس کرتے ہیں یا تھوڑی دیر کے لیے خاموشی اختیار کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں میڈیٹیشن۔ اس کے علاوہ نئی زبان سیکھنا جو ہے نا وہ دماغ کو جوان رکھتا ہے۔ نئی چیز سیکھنا یا نئے اسکل سیکھنا، اس کے علاوہ جو بھی سیکھنے ہو نئے، تو وہ جو ہے نا دماغ کو جوان رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ کھانے میں جو ہے نا اخروٹ، بادام، مچھلی جو ہے نا یہ ذہن کی یا برین کی صحت کے لیے سب سے مفید چیزیں ہیں۔ دیکھیں یہ یاد رکھیں کہ دماغ ہمارے صرف سر کا ایک چھوٹا سا گوشت کا حصہ نہیں ہے، یہی ہمارے فیصلوں کا، یہی ہمارے جو ہے نا زندگی کے بارے میں فیصلوں کا ایک مرکز ہے۔ یہی دماغ تمہیں غریب بھی بنا سکتی ہے، یہی دماغ تمہیں ناکام بھی بنا سکتی ہے، اور یہی دماغ جو ہے نا تمہیں امیر بھی بنا سکتی ہے اگر تم اسے جو ہے نا منفی سوچ کیا ہوتی ہے؟ جب ہمیں جو ہے نا کوئی مسئلہ آتا ہے تو ہم اس کے بارے میں پھر نیگیٹو تھنکنگ شروع ہوتے ہیں۔ وہ انگریز بولتے ہیں نا when you focus on problem you will have more problem, when you focus on possibility you will have more opportunity۔ تو اس لیے ہمیں جو ہے نا کسی چیز کے بارے میں یا ہمیں کوئی مسئلہ آ جائے تو ہمیں جو اس کے بارے میں منفی نہیں سوچنا چاہیے یا منفی تھنکنگ جو ہے نا نہیں کرنا چاہیے۔ اور اگر تم اسے نیند دو گے، اگر تم اسے کتابیں دو گے، اگر تم اسے اچھا کھانا دو گے، اگر تم اسے پازیٹیو تھنکنگ دو گے، تو یہی دماغ تمہیں وہاں لے جائے گا جہاں لوگ صرف خواب دیکھتے ہیں۔ یاد رکھو کہ دنیا کے سب سے بڑی یا بڑی سی بڑی جنگ جو ہے نا باہر نہیں لڑی جاتی بلکہ یہی ہمارے دماغ کے اندر لڑی جاتی ہے، دماغوں سے لڑی جاتی ہے۔ اگر تم نے اپنے حالات کو جیت لیا تو تم نے اپنی زندگی جیت لی۔ تو اپنے دماغ کو جو ہے فضول چیزوں میں ضائع مت کرو، انہیں اپنے خوابوں میں انویسٹ کرو، کیونکہ جس نے اپنے دماغ کو بہترین بنایا اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتا۔